बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ भाइयों, आज हम बात करेंगे खलीफा राबे दामाद रसूल हज़रत अबू तुराब हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु की फ़जीलत के हवाले से। जी हाँ, हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु, जिन्हें अशरा मुबशरा में चौथा नंबर और खिलाफत राशिदा में चौथा नंबर और साबिकून अल अव्वलून में होने का शरफ हासिल है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर निगरानी परवरिश पाने और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेर कफ़ालत परवरिश पाने और अहले बैत में शामिल होने का ख़ुसूसी आज़ाज़ और सआदत हासिल है। मेरे अज़ीज़ भाइयों, हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु के फ़ज़ाइल और मनाक़ब कुरान करीम में भी मौजूद हैं और बेशुमार सहीहुल असनाद अहादीस में मौजूद हैं, जिनमें से मैं चंद एक यहाँ पर आपके सामने रखूँगा। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने दौर नबवी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में चंद मुआरकों में, चंद गज़वात में बहुत ही ज़बरदस्त कारनामे अंजाम दिए हैं। तो सबसे पहले हम उनका तज़किरा करते हैं। ग़ज़वा बदर जैसे अजीम मुआरके में जब काफ़रों की तरफ से 3 सरदार आगे बढ़े, शेबा बिन रबिया और अकबा और वलीद बिन अकबा, तो मुसलमानों की जानब से हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े। एक ज़ोरदार मुकाबला हुआ, तीनों काफ़िर सरदार जो थे वो मारे गए। तो अल्लाह तबारक व तआला को हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु का ये दुश्मनों के साथ मुकाबला करना इतना पसंद आया कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इस वाक़या का नक्शा खींच दिया। सूरतुल हज की आयत नंबर 19 में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ये 2 लड़ने वाले ग्रोह हैं जिन्होंने अपने रब के लिए झगड़ा किया। यानी एक ग्रोह हज़रत सैयदना अली, हज़रत सैयदना हमज़ा और हज़रत सैयदना अबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु का ग्रोह जो तौहीद को मानने वाला ग्रोह था, और दूसरी तरफ कफ़ार का ग्रोह था जो तौहीद का इनकार करने वाला ग्रोह था। तो इस वाक़या का जो तज़किरा है वो सहीहुल बुखारी में भी मौजूद है, सही बुखारी हदीस नंबर 3965। तो मेरे भाइयों, इसके बाद एक और हदीस मैं यहाँ पर पेश करता हूँ जो मुतफ़क्कुन अलैह हदीस है, सही बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। सही बुखारी में 420 नंबर हदीस है और सही मुस्लिम में 2406 नंबर हदीस है। तो इस हदीस मुबारका में ग़ज़वा खैबर का ज़िक्र किया गया है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा खैबर के लिए निकले तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की आंखें ख़राब थी और वो सलाम के साथ ना निकल सके। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का प्यार देखे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, के बाद में उन्हें ख्याल आया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के लिए चले जाएं और मैं पीछे रह जाऊं। लिहाजा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु बाद में रवाना हुए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा मिले। तो मुआरका खैबर जो था वो जारी हो गया, शुरू हो गया, जंग जारी हो गई। कई दिनों तक जंग जो है वो लगी रही, कई दिनों तक मुआरका जो है वो जारी रहा। आखिरकार एक रात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कल मैं झंडा जो जिहादी परचम है वो एक ऐसे शख्स को दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह का रसूल भी उसी से मोहब्बत करता है। तो जब अगले दिन सुबह हुई तो हर किसी के दिल में यही ख्वाहिश थी कि ये एजाज़ जो है ये मुझे मिल जाए, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अली हैदर कहाँ है। तो लोगों ने कहा कि उनकी जो आंखें हैं वो दुख रही हैं, उनकी आंखें ख़राब हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमा बिन अकू रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजा, वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को लेकर आए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब दहन जो है वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की आंखों पर लगाया, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु सेहतियाब हो गए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु को जिहादी परचम थमा दिया और उन्हें साथ साथ ये वसीयत भी की कि जाओ और मैदान में पड़ाव डालो, उन लोगों को इस्लाम की दावत दो, अगर वो इस्लाम कबूल कर लें तो उन्हें फ़राइज़ बताओ, अगर उनमें से किसी एक ने भी इस्लाम को कबूल कर लिया तो ये तुम्हारे लिए 100 सुर्ख ऊँटों से भी बेहतर होगा। तो उस वक़्त जो है वो सुर्ख ऊँटों की कीमत बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, बहुत बड़ा ख़जाना हुआ करता था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल देते हुए समझाया कि अगर किसी एक बंदे ने भी हिदायत कबूल कर ली तो ये तुम्हारे लिए 100 ऊँटों से भी बढ़कर होगा। तो सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक उन्हें इस्लाम की दावत दी, लेकिन उन लोगों ने इस्लाम की जो दावत है वो कबूल नहीं की। इसके बदले में जो मरहब था ना खैबर वालों का,
جو سردار تھا، سپہ سالار تھا ان کی فوج کا، وہ آگے بڑھا اور کچھ اشعار پڑھنے لگا جن کا ترجمہ کچھ اس طرح سے بنتا ہے کہ خیبر جانتا ہے میں مرحب ہوں، جب لڑائی کی آگ بھڑکتی ہے تو میں ہتھیار بند اور آزمودہ سپہ سالار ہوں۔ اس طرح کی اس نے کوئی اشعار وغیرہ پڑھنے شروع کر دیے۔ تو اس کے مقابلے میں حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے بھی اشعار پڑھے جن کا ترجمہ کچھ یوں بنتا ہے کہ میری ماں نے میرا نام حیدر یعنی شیر رکھا ہے، جنگل کے شیر کی طرح روبناک۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ یہ اشعار پڑھتے ہوئے آگے بڑھے، پھر زوردار مقابلہ ہوا اور حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے ایک ہی کاری ضرب لگائی اور مرحب جو سردار تھا اس کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ تو جب ان کا سردار مارا گیا تو جو فتح تھی وہ مل گئی۔ اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر خیبر کی فتح جو تھی وہ مسلمانوں کو نصیب فرمائی۔ یہ واقعہ صحیح مسلم میں کتاب الجہاد 1807 نمبر روایت میں موجود ہے۔ تو میرے بھائیو، صحیح مسلم میں ایک اور حدیث ہے جس میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی ایک اور ہی بہت ہی پیاری اور بہت ہی زبردست فضیلت ہمیں ملتی ہے۔ صحیح مسلم میں 78 نمبر حدیث ہے کہ جس میں حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ اپنی زبان مبارکہ سے ارشاد فرماتے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس نے دانے کو پھاڑا اور ہر روح والی چیز کو تخلیق کیا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے تاکید فرمائی تھی کہ میرے ساتھ صرف کامل ایمان والا جو شخص ہے وہی محبت رکھے گا اور منافق کے علاوہ کوئی دوسرا شخص جو ہے وہ میرے ساتھ دشمنی نہیں رکھے گا۔ یہ بھی حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی بہت بڑی فضیلت ہے کہ حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ صرف مومن ہی دوستی رکھتے تھے اور منافق جو تھے وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ دشمنی رکھا کرتے تھے۔ اور منافقین کی اس دشمنی کا نتیجہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ انہی منافقین نے بعد میں سازشیں کر کے حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو شہید بھی کیا تھا۔ اچھا میرے بھائیو، یہاں پر ایک بات قابل غور ہونی چاہیے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کا کچھ صحابہ کرام علیہم رضوان کے ساتھ اختلاف بھی ہوا تھا، لیکن اس اختلاف کو ہم دشمنی کا نام نہیں دے سکتے۔ وہ ایک اجتہادی اختلاف تھا، اجتہادی رائے تھی۔ کچھ لوگ جو ہیں وہ اس حدیث کو ان صحابہ کرام علیہم رضوان پر فٹ کر دیتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ جو حدیث ہے یہ منافقین کے بارے میں ہے، صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں نہیں ہے۔ صحابہ اکرام علیہم رضوان کے بارے میں دوسرے فرامین، دیگر فرامین احادیث میں موجود ہیں۔ میرے بھائیو، حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی ایک اور فضیلت آپ کے سامنے پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا کہ اے علی، میرے نزدیک تیرا مقام وہی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہارون علیہ السلام کا مقام تھا، لیکن میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں ہے۔ یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری نسبت میرے ساتھ وہی ہے جو حضرت ہارون علیہ السلام کی نسبت تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اسی وجہ سے تم نبی نہیں ہو۔ تو یہ جو حدیث ہے یہ صحیح بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے اور جامع ترمذی میں بھی یہ روایت موجود ہے۔ صحیح بخاری 3706 نمبر روایت اور صحیح مسلم 2404 نمبر روایت۔ تو میرے بھائیو، حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ بہت ہی بڑی ہستی تھے۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ اہل بیت میں سے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت ہی پسندیدہ صحابی تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ بے حد پیار اور بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ پیار اور محبت کریں۔ تو ایک اور روایت میں الفاظ ہے نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، یعنی جو مجھے دوست رکھے گا، جو میرے ساتھ محبت کرے گا، جو میرے ساتھ عقیدت رکھتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ بھی محبت کرے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ بھی عقیدت رکھے، ان کو بھی اپنا دوست بنائے۔ تو میرے بھائیو، دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے تمام صحابہ کرام علیہم رضوان کے ساتھ محبت کرنے والا، پیار کرنے والا بنائے اور ہمیں صحابہ کرام علیہم رضوان کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے۔ جس طرح انہوں نے اسلام کی خدمتیں کی، جس طرح انہوں نے اپنے رب کو راضی کیا، عبادتیں کی، ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے۔ وما علینا الا البلاغ۔